अगर तहज्जुद की तो नफिल कोई जवान, कोई यंग अपनी यंग एज में कोई पढ़ता है तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को और भी ज़्यादा महबूब है। सोचे क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा, जब धूप तपिश गर्मी होगी, इतनी ज़्यादा कि अफरा तफरी का माहौल होगा, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको एक स्पेशल शेड, अपना एक ऐसा साया अता करेंगे। कुछ ही लोगों को वो अता होगा, और उनमें से वो कुछ लोग कौन होंगे? वो होंगे जो जवानी में इबादत करेंगे, जो जवानी में तहज्जुद पढ़ेंगे। तो इफ़ यू ऑल्सो वॉन्ट टू बी इन वन ऑफ दोज पीपल, तो आप 2 नफिल तहज्जुद रोज़ पढ़ें। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माई अनदर वीडियो। सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ तहज्जुद का एक बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा। और ये वजीफ़ा अगर आप यकीन के साथ करेंगे, कंसिस्टेंटली करेंगे, देन इंशाल्लाह यू विल सी द रिजल्ट्स वेरी सून इन योर लाइफ एंड यू विल बी शॉक्ड कि ऐसे भी मिरेकल्स हो सकते हैं। क्योंकि ट्रस्ट मी गाइज, ये जो नमाज है ना तहज्जुद की, ये जो वक्त है तहज्जुद का, ये मौजज़ों का है, मिरेकल्स का है, और इसे मैं मिरेकल्स की नमाज ही कहती हूँ। तो ये 2 नफिल आपकी ज़िंदगी कैसे चेंज कर सकते हैं, आपकी जो सालों की दुआएं थी वो कैसे फ़ौरन भी कबूल हो सकती हैं, और कैसे आपको अभी जो आप मांग रहे हैं अगर वो नहीं तो फिर उससे भी बहुत कुछ अच्छा अल्लाह दे सकते हैं। अल्लाह से कनेक्शन बनता है तहज्जुद से, सबसे बड़ी बात। सोचें आपका मेन जो आप जिससे सब कुछ मांग रहे हो, कोई प्राइम मिनिस्टर है या कोई भी, आप दुनिया का कोई बड़े इंसान को समझ लें, आपकी ऐसी पक्की दोस्ती उसके साथ हो जाए और उसकी सोर्स आपको मिल जाए, तो आप कहेंगे कि अरे वाह, अब तो हमारा राब्ता प्राइम मिनिस्टर से हो गया है, अब तो हम जो चाहे मांग सकते हैं, जो चाहे कर सकते हैं, सब कुछ कितना आसान लगेगा, राइट? अल्लाह से उस वक्त बातें करें, अपने दिल का हाल बयां करें। यकीन करें जब हम तहज्जुद में अल्लाह से बातें करते हैं ना कि अल्लाह तू ही तो हमारा दोस्त है, हम तुझसे ना मांगे तो किससे मांगे, तेरे सामने ना रोएं तो किसके सामने रोएं, तू तो सब जानता है, हम कमज़ोर हैं, हम बेबस हैं, हम भटक जाते हैं, हमसे गुनाह हो जाते हैं, लेकिन हमें फिर तेरे पास ही आना है, तू ही संभालने वाला है, तू ही अता करने वाला है। इस तरह से अगर हम अल्लाह से बातें करने लगे तो बस मिरेकल्स होना शुरू हो जाएंगे। बस हमें कुछ चीज़ें अपनी ज़िंदगी से निकालनी होगी जो हम गुनाह करते हैं, जो जानबूझ के कुछ चीज़ें हम नहीं छोड़ पाते हैं, तो कुछ चीज़ों से बचते रहें। अल्लाह कोशिशों से मोहब्बत करता है, परफेक्ट रिजल्ट्स नहीं भी आए लेकिन कोशिश तो हम सब कर सकते हैं ना। और एक और अच्छी बात, तहज्जुद की नमाज एक इन्विटेशन है। सोचें वो दोनों जहानों का बादशाह जिसके पास फरिश्तों की, इवन नेक इंसानों की भी कमी नहीं है कि इबादत करने की, उसको हर वक्त लोग सजदे कर रहे हैं, उसको फरिश्ते सजदे कर रहे हैं हर वक्त, लेकिन वो आपको तौफीक दे के आप तहज्जुद पढ़ें, तो आप बहुत ही खास और उसके पसंदीदा और चुने हुए बंदों में से हैं। क्योंकि ये तौफीक सबको नसीब नहीं होती है, और जिसको हो गई है तो उसकी ज़िंदगी फॉर श्योर बदलनी है। और देखें, तहज्जुद की जो नमाज है ना, ये किसी अजान से नहीं होती है, ये सिर्फ दिल में जो अल्लाह तौफीक डालता है, ये दिल की अजान से होती है। जब अल्लाह चाहता है कि मेरा ये बंदा इस वक्त उठ के मुझसे बातें करे, मुझसे मांगे, और अल्लाह का ये वादा है कि जब मेरा बंदा तहज्जुद में मुझसे कुछ मांगेगा तो मैं वो उसको ज़रूर अता करूँगा। सोचे अल्लाह सुब्हानहू व तआला पहले अर्श पे आके पूछते हैं कि कोई है मुझसे मांगने वाला जिसको मैं अता कर दूं, कोई है मुझसे बख्शिश तलब करने वाला कि मैं उसको बख्श दूं, कोई है। जब वो पूछ रहा है तो क्या वो आपको खाली हाथ लौटा देगा? बिल्कुल नहीं। उसको तो हया आती है अपने बंदे के हाथ खाली हाथ लौटाने में। वो हमेशा, हमारी हर दुआ कबूल होती है, हमारी कोई ऐसी दुआ नहीं जो अल्लाह रद्द कर देता है। वो सुन रहा है, वो समझ रहा है, वो जज नहीं करता। सो मैंने लास्ट टाइम जो बताया था तहज्जुद का वजीफ़ा, दैट वाज फॉर 21 डेज़, बट ये वाला जो वजीफ़ा, मतलब एक छोटी सी चीज़ है आपको जो करनी है, आप कोशिश करें आप 15 दिन कर लें, और पूरी रेगुलर आपको करना है। अच्छा, कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि बीच में अगर किसी भी रीज़न की वजह से हमारी एक दिन नमाज छूट जाती है तो क्या करें? कोई बात नहीं, आप दोबारा से शुरू कर दें। आप 1 से भी शुरू कर सकते हैं अपनी काउंटिंग, आप जिस हिसाब से ले रहे हैं, या फिर आप उसी को कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ये बस आपको कंसिस्टेंट रखने के लिए है। और जब आप 15 दिन, आपकी एक आदत बन जाएगी कि आपको अल्लाह से रोज़ बातें करनी है, अल्लाह को बताना है कि हमारी ज़िंदगी में ये चल रहा है, हम ये फील कर रहे हैं, या हम ये चीज़ छोड़ना चाह रहे हैं, कोई गुनाह या कोई भी चीज़, लेकिन हमसे छूट नहीं पा रही है, हम बेबस हो गए, हम बेबस ही तो हैं सब।
کمزور ہیں، اور اللہ یہ جانتا ہے. بس اللہ کیا چاہتا ہے کہ میرے بندے تم بے بس ہو نا، کمزور ہو، مجھ سے آ کے کہو تو صحیح کہ تم ہو. میں تمہاری بے بسی اور کمزوری کو ایسے اس کو طاقت بنا دوں گا، تمہاری اسٹرینتھ بنا دوں گا، تمہارے لیے آسانیاں کر دوں گا کہ تم حکومت کرو گے. سچ میں اتنی پاورفل ہے تہجد کی نماز. تو آپ کو 2 نفل پڑھنے ہیں، نیت کرنی ہے جیسے سمپل نماز ہوتی ہے، اور جب آپ کی نماز ہو جائے تو آپ کو 3 بار سورہ اخلاص یعنی کہ قل ہو اللہ احد پڑھنا ہے. قل ہو اللہ احد یعنی کہ سورہ اخلاص بہت چھوٹی سی سورت ہے، اور اس میں ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو وحدانیت اور جو حمد بیان کرتے ہیں جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. تو کہتے ہیں نا کہ آپ دعا جب سٹارٹنگ کریں تو بے شک ہم درود شریف پڑھیں، اس کے بنا اپنی دعا سٹارٹ نہ کریں، اور جو بھی ہمیں عربک کی دعائیں آتی ہیں ہم وہ کریں. اور ضرور کوشش کریں کہ آپ اپنی کچھ بھی مانگنے سے پہلے اللہ کی تعریف کریں، اللہ کے خوبصورت نام لیں، اور اس میں سے 3 مرتبہ آپ کو یہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ کو 100 مرتبہ یا فتاحو پڑھنا ہے. اللہ کا یہ جو نام ہے اتنا خوبصورت ہے کہ وہ راستے کھولنے والا ہے، اس کا مطلب ہے، اور راستے بنانے والا ہے، اور بے شک وہ ہے، وہ بہت عطا کرنے والا ہے. تو آپ 100 مرتبہ یا فتاحو ضرور پڑھیں. اور اس کے بعد اللہ کا ایک اور نام ہے یا ودودو. اچھا، یہ اللہ کی محبت کا ایک نام ہے، یعنی کہ اللہ اتنی محبت کرنے والا ہے. تو اگر آپ کے زندگی میں کسی بھی رشتے کا کوئی مسئلہ ہے، ہسبینڈ وائف میں محبت نہیں ہے، یا پھر کسی بھی اولاد یا ماں باپ میں کچھ بھی مسئلہ ہے، اور آپ چاہتے ہیں آپ کو اللہ کی محبت سب سے پہلے ملے، تو یا ودودو بھی آپ 100 مرتبہ، چھوٹا سا نام ہے اللہ کے یہ، تو اسے ضرور پڑھیں، اور پورے یقین کے ساتھ کہ جو نام آپ پڑھ رہے ہیں، یا فتاحو یا ودودو یا اور کوئی نام، اور یہ اللہ کی صفت ہی مطلب آپ جانتے ہیں، تو اللہ وہ ضرور عطا کرنے پر آپ کو قادر ہے. یقین آپ کا مین فاؤنڈیشن ہے آف اینی دعا، اور آپ کے پاس اگر یقین نہیں ہے تو آپ کی دعا خالی ہے. پہلی شرط کیا ہے؟ یقین. تو یہ 2 اللہ کے نام ہیں، اور سورہ اخلاص ہے جو آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا. اور سورہ اخلاص کا ایک اور فائدہ بھی ہے کہ آپ کو ایک پورا قرآن پڑھنے کا فائدہ یعنی کہ ثواب ملتا ہے جب آپ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتے ہیں. تو یہ آپ ضرور پڑھا کریں ویسے بھی، بٹ آپ تہجد میں یہ ضرور پڑھیں. اور ایک چھوٹی سی امپورٹنٹ ٹپ اور، کہ جبھی بھی، یہ دوبارہ میں ریپیٹ کر رہی ہوں، آپ دعا کریں گے تہجد میں یا کبھی بھی، تو میک شیور یو ڈونٹ فرگیٹ یور درود شریف. نہ درود شریف کے بنا ہمیں سٹارٹ کرنا ہے، نہ اپنی دعا کو اینڈ کرنا ہے درود شریف کے بنا. اور اللہ کے جتنے نام، آپ 99 نام ہے اللہ کے، جتنے آپ نام یاد کریں گے اتنی آپ کی جو دعا ہے اور دعا قبولیت کے چانسز ہیں وہ اور زیادہ پاورفل ہو جائیں گے. سو میک شیور کہ آپ یاد کریں، اور اپنے رب کو جانیں تو صحیح کہ ہم جس سے مانگ رہے ہیں، ہم سے جس کا واسطہ ہے، اور ہم جس کے بندے ہیں، جو ہم سے اتنی محبت کرتا ہے بے غرض بے لوث، تو اس میں کیا کیا صفت ہے، وہ کیا کیا کر سکتا ہے، مجھ سے کیا کیا مانگ سکتے ہیں. تو سچ میں آپ کو دعا کرنے میں، عبادت کرنے میں، نماز پڑھنے میں اور زیادہ مزہ آئے گا. تو یہ کچھ چھوٹی چھوٹی سی ٹپس ہیں، وظیفے ہیں، اسے آپ ریگولر کریں یقین کے ساتھ، اور انشاءاللہ اللہ ہم سب کے لیے خوب آسانیاں کرے گا. ہر مشکل کو اللہ ہم سب کی آسان کرے، اور معجزے کرتے اس معجزوں کی نماز سے. دعا میں یاد رکھیے گا مجھے اور میری فیملی کو، اور کامنٹ کرتے رہیے گا تاکہ مجھے موٹیویشن ملتی رہے. آپ کے سب کامنٹس میں پڑھتی ہوں اچھے، اور یس، جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.